औलाद ने मुझे जूते मार के धक्के दे के घर से निकाल दिए। क्यों? और वो जो रोया और फिर चटाई पे ऐसे गिर गया जैसे सजदे में बंदा गिरता है, बिलक बिलक के रोया। और मैं उसको उठाना चाहा, ना उठा, रोता रहा रोता रहा। मैंने उसका कोई मसला ही नहीं है, आपको घर से खुद बुला के ले जाएंगे। मैंने जब ऐसे कहा ना, मुझे ऐसे देखा, कह रहे क्या मतलब? मैंने कहा औलाद आएगी, बेटे आएंगे, बीवी आएगी, आपको बुला के ले जाएगी। मैं एक चीज आपको बताता हूँ, आप पढ़े बैठ के यहाँ मस्जिद में। और वो कहने लगा, उसने बाद में पता चला वो तो आप ढूंढता फिर रहा है और उसके साथ बहुत जबरदस्त घर वाले मोहब्बत कर रहे, प्यार कर रहे। अब कोई नहीं कहता मकान लिख दे, उसके साथ मोहब्बतें हैं, प्यार है। तो आपने उसे क्या बताया था? मैं कॉलेज जा रहा था तो हम स्टूडेंट थे, कभी बस पे सफर होता, कभी कोच पे भी हो जाता था। कोच पे सफर हुआ, एक बड़ी सी मूंछों वाला एक बंदा कॉटन पहने हुए और सर पे वो खास किस्म की पगड़ी का एक अंदाज होता है, जो पगड़ी उसके बता रही है कि ख्याल करना, मुझे हाथ मत लगाना, मेरे दूर रहना जरा। पगड़ी का अंदाज होता है ना खास, वो बांधे हुए बैठा। अब हम दो स्टूडेंट थे, तो अब मेरे मिजाज में छेड़छाड़ शुरू से। जगह वही पड़ी थी, सीट नंबर जो देखा तो देखा वही है, उसी के साथ वो कहे तू बैठ और मैं कहूं, वो कहे तू बैठ तारिक तू बैठ, हाँ इसके साथ तू बैठे, मुझे आले नाल तू बैठ। ड्रोना बंदा, लंबा कद, ऐसे। खैर मैं बैठ गया। बैठने के बाद जब गाड़ी चल पड़ी तो मैंने ऐसे हाथ आगे बढ़ाया, मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम। उसने थोड़ा सा ऐसे, यानी ऐसे मुझे देखा नहीं, ऐसे फिर के नहीं देखा, ऐसे करके अरे सलाम, ऐसे थोड़ा सा ऐसे हाथ। मैं क्या आप तो ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं, और तेनों में बीमार नजर आता? जवाब ही बड़ा औखा दिया मुझे कि बंदा जवाब सुनते ही लरस जाए। नहीं, मैंने कहा आपकी आंखों की चमक, आपके चेहरे की, और सबसे बेहतरीन चीज जो मुझे लगी, आपकी मूछें लगी हैं, बड़ी जबरदस्त मूछें। पहला मौलवी है तो कह रहे हैं, हमारी दोस्ती लग गई। मैंने कहा मेरे मुर्शिद हैं, उन्होंने एक तोहफा दिया है, कहीं तो आपको दे दूं? कह रहे हाँ, असी पीरानों मन्ना डाले हैं। मैंने एक वजीफा था, छोटा सा एक लफ्ज था, उसका फायदा बताया, बताता रहा। कोई मैंने 10-12 मिनट के गेम की होगी, एक 10-12 मिनट की गेम है, 10-12 मिनट। 10-12 मिनट के बाद उसका अंदर उबला खुला और वो सारा मेरी तरफ होके बैठ, और साथ वाला मेरा क्लास वालों देख रहा, भाई तारिक ने 1 मिनट में गेम कहां से कहां पहुंचा दी, 1 मिनट में सारा मुझे देख रहा और मेरी तरफ होके बैठा। हो फिर उसने अपनी जिंदगी के गम सुनाए। कहने लगे लोग मुझसे डरते हैं, हैबत करते हैं, मैं बड़ी बड़ी पंचायतों में बैठा हूं, मिनट में फैसले कर लेता हूं, पर मेरा एक फैसला नहीं हो रहा। और फिर अपनी जो बीवी का गम सुनाया, और बीवी ने औलाद की जो तरबियत की, और कहा कि बीवी कहती है जाके बाप तुम्हारा है, इसको गालियां दो, इसको लानते दो, और इसको ये चीज मार के आओ। कहने लगा बीवी को जितना मैंने मारा है किसी ने नहीं मारा होगा, मैं बहुत लड़ाका आदमी हूं, लेकिन वही है टेढ़ी पसली को मैं सीधा नहीं कर सका। और बाद में मुझे एहसास हुआ कि मैंने गलती की थी। आज बीवी मेरे खिलाफ है, औलाद मेरे खिलाफ है। और सबसे पहले मैंने ये लफ्ज उससे सुना था क्योंकि बीवी की यूनियन बन गई है। मैंने कहा यूनियन से मुराद कह रहे, जब अकेली होती है हाथ आ जाती है, हाथ आ जाती है, जब उसकी औलाद हो जाती है फिर उसकी यूनियन होती है। कहने लगे आप उसकी यूनियन है। ऐसा गम उसका कि उसके आंसू आ रहे थे और वो पी रहा था, बाहर नहीं निकलने दे रहा था। अपने आसाब को उसने मजबूत रखा हुआ था, पर वो अंदर से टूट गया था। उसका पत्थर मोम बन गया था, उसकी मोम पिघल पड़ी थी। और वो एक ऐसे कि कह रहा था कि लोगों, मुझसे बड़ा मजलूम दुनिया में कोई नहीं है, मुझसे बड़ा बेसहारा दुनिया में कोई नहीं है, मुझसे बड़ा बेआसरा दुनिया में कोई नहीं है कि मुझे कोई मदद करे, है मुझे कोई सहारा दे।
اور میرے گھر کے غم کو، بیوی اور اولاد کے غم کو کوئی بندہ شیئر کر لے، ٹال دے، میری بیوی میرے دوست بن جائے، میری اولاد فرما بردار آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے۔ اس کے پاس کوئی سامان نہیں تھا، اس کے پاس کوئی سہارا نہیں تھا۔ یہ کہنے لگا کہ آپ کا پتہ، میں نے کہا کلاس فلاں ہے، رول نمبر یہ ہے۔ میرا پتہ یہ تھا، میری کلاس یہ ہے، فلاں نمبر یہ ہے، اور رول نمبر یہ ہے میرا، اور فلاں کالج میں پڑھتا ہوں، بس یہ میرا پتہ ہے۔ اس کے بعد وہ نہیں ملا، مجھے نہیں ملا، لیکن اس کے غم اور اس کا درد کی کیفیت بتا رہی تھی۔ وہ دنیا کا بے سہارا انسان ہے جو کہ ہیبت کے اعتبار سے بہت زبردست ہے، لیکن وہ دنیا میں ٹوٹا ہوا ہے، اندر سے بکھرا ہوا ہے۔ آباد گیا تو وہاں ایک صاحب سے ملنے کے لیے، انہوں نے کہا جی مسجد میں گئے ہیں۔ میں مسجد میں جا کے بیٹھ گیا، وہ مسجد میں تھے نہیں۔ میں نے گھڑی دیکھی، میں نے کہا نماز کا ہے، چلو نماز پڑھتا جاؤں، جماعت مل جائے گی۔ ایک دو احباب اور بھی تھے۔ ایک صاحب کو دیکھا، اس کی شکل ایسے دیکھی، بڑا پریشان حال، مسجد کے وضو خانے کے ساتھ ایک جگہ تھی جہاں بچے قرآن پاک پڑھتے تھے، محلے کے نا، صبح شام آتے تھے، وہاں بیٹھا ہوا ہے۔ اچھا پتہ نہیں میرے دل میں کیا بنا، پھر وہی چھیڑ چھاڑ والی کہانی، میں جا کے بیٹھ گیا۔ میں نے کہا خیریت سے، ٹھیک ٹھاک ہے؟ کرے ہاں۔ کیوں بیٹھے ہیں؟ کہ بس کوئی پریشانی ہے۔ کیا ہوا؟ مجھے کہنے لگا میری بیوی نے اور اولاد نے مجھے جوتے مار کے، دھکے دے کے گھر سے نکال دیے۔ کیوں؟ کہ میں فلاں محکمے میں جاب کرتا تھا اور یہاں میرا گھر ہے، بڑی مشکل سے میں نے 10 مرلے کا گھر بنایا، 5 مرلے کا گھر بنایا، اور وہ کہتے ہیں اس گھر کو بیچ میں بزنس کرا، اور میں پہلے اپنی ساری جمع پوچھی اپنی اولاد کو، بیوی کو دے چکا ہوں، اور وہ ختم۔ اب آخری رہس ہے کہ یہ سہارا باقی ہے، یا میری پینشن آتی ہے اور میں ان پہ خرچ کرتا ہوں۔ اب مجھے مارا ہے انہوں نے، اور مار کے مجھے دھکے دے کے نکال دیا ہے کہ اس گھر کو ہمارے نام کر، بیچ، اور اس گھر کو ہم کھائیں بزنس کے نام۔ میں کیا کروں؟ اور اللہ کے سامنے پتہ نہیں کیا، جیسے عورتیں بین نہیں کرتی، ایسی بین کر رہا تھا اور رو رہا تھا اور رو رہا تھا کہ، اور ایک بات کہہ رہا تھا کہ میں تلاگنگ کا فلاں کا رہنے والا تھا، کوئی گاؤں کا نام تھا تلاگنگ، مجھے یاد ہے، چکوال کے ساتھ تلاگنگ ہے، میں وہاں کا رہنے والا تھا، میں غریب تھا، میں نے مزدوری کر کے، جاب کر کے یہ مکان بنایا تھا، اور ایک بیٹا میرا ایسا تھا جس کو ٹی بی ہو گئی تھی، اس کو اٹھا کے میں پھرا تھا، فلاں بیماری تھی، ایسے تھا، میں نے بیوی کو ہر زندگی دی، اب میرا وقت آیا ہے اور میں بے سہارا ہو گیا ہوں، وہ مجھے گھر سے نکال دیا گیا۔ میں نے اس کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ کو گھر سے خود بلا کے لے جائیں گے۔ میں نے جب ایسے کہا نا، مجھے ایسے دیکھا، کہہ رہے کیا مطلب؟ میں نے کہا اولاد آئے گی، بیٹے آئیں گے، بیوی آئے گی، آپ کو بلا کے لے جائے گی۔ میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں، آپ پڑھیں بیٹھ کے یہاں مسجد میں، آپ کو ساتھ لے جائیں گے اور آپ کی عزت ہوگی، آپ کا وقار ہوگا۔ اچھا اسی بات میں ہو رہی تھی، وہ صاحب بھی آ گئے جن سے میں ملنے گیا تھا۔ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کالج فیلو ہیں، اسلام آباد میں رہتے ہیں۔ میں نے اصل میں انہیں ملنے جانا تھا، ابھی بھی وہ زندہ ہیں، کالج میں اکٹھے پڑھتے تھے اور پھر ایک ہی کمرے میں رہتے تھے۔ باتیں بتاتے ہیں والد صاحب کی، تو میں نے اصل میں انہیں اکٹھا جا کے انہیں ہم نے ملنا تھا، تو وہ بھی آ گیا، مجھے کہنے لگا آئے چلیں، میں کہ ٹھہرو، ایک بابے سے ملنے جا رہے ہیں، پہلے اس بابے کی کہانی ٹھیک کر لیں۔ تو میں نے اسے ایک وظیفہ لکھ کے دیا، میں نے کہا یہ وظیفہ آپ پڑھیں، اور آپ انشاءاللہ بیٹھے بیٹھے یہیں پڑھیں، عشاء ہو جانا یہیں رہیں، یہیں کہیں لیٹ جائیے گا، موسم گرمی کا تھا، میں نے کہا اب کچھ نہیں ہوگا، آپ صبح ہو جائے یہیں رہیے گا، اب پریشان نہ ہونا، اس وظیفے کو نہ چھوڑیے گا، انشاءاللہ وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا۔ میں ایک بات بتاؤں آپ کو، خالی برتن خالی بھانڈا ہوں، اس کریم کے نام کی لاج رکھ دیتا ہوں، وہ میرے اپنے نام کی لاج رکھ لیتا ہے، میں اسی پہ بھروسہ کر بیٹھتا ہوں، اور اپنے نام کی وہ لاج رکھ لیتا ہے، اور وہ کام لوگوں کے ہو جاتے ہیں، نام جو اس کا ہوا۔ دوسرے لفظوں میں لوگ میرے دروازے پہ آتے ہیں، میرا در خالی ہے، اس کا در بھرا ہوا ہے، میں اپنے خالی در سے اس کے بھرے در پہ بھیج دیتا ہوں، اور ویسا کریم ہے، اپنے نام کی لاج رکھتا ہے اور اپنے بھرے در سے بھرا بھیج دیتا ہے، بھرے در سے بھرا بھیج دیتا ہے۔ تو میرا دل تو ویسے ہی خالی تھا،
मेरा दर तो वैसे ही खाली था। खैर वो पढ़ता रहा अच्छा, वो साहब जो थे जिनसे मिलना था वो उसी मस्जिद के नमाजी थे, उनका घर करीब था, वो दिन की 1-2 नमाजें वहीं पढ़ लेते थे। हम चले गए, मैं अपने चचा से मिला, उनसे बातें खैर करते करते एक दफा की बात है, कोई 5-6-7 महीने कमोबेश कुछ अरसा गुजरा, वो साहब मुझे मिलने आए, जो साहब जिनको लेके मैंने अपने चचा से मिलना था, वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के क्लास फेलो से। तो मैंने ऐसे कहा, मैंने कहा वो चाचे का क्या हाल है जिसको घर से औलाद ने निकाल दिया था? मुझे कहने लगा आप पूछे नहीं, उससे खुद मिले जो आपको कहानी सुनाता है, वो तो आपको ढूंढता फिर रहा है, उसे बाद में पता चला है कि आप जो है वो अबकरी वाले हैं, और वो कहने लगा उसने बाद में पता चला वो तो आप ढूंढता फिर रहा है, और उसके साथ बहुत जबरदस्त घर वाले मोहब्बत कर रहे, प्यार कर रहे। अब कोई नहीं कहता मकान लिख दें, उसके साथ मोहब्बतें हैं, प्यार है। तो आपने उसे क्या बताया था? मैंने कहा मैंने तो एक कुरान पाक की दुआ थी, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। बस असल में बात यह है, उसके अंदर उस वक्त चूंकि दर्द था, सारी उम्र की कमाई औलाद थी, सारी उम्र का कमाई घर था, वो दर्द था और उसने दर्द से पढ़ा। और रब को दर्द मतलूब है, अल्फाज मतलूब नहीं है। एक है अल्फाज, एक है दर्द। अल्फाज में बरकत है, ताकत है, मैं अल्फाज का इनकार नहीं करता, लेकिन अगर अल्फाज के साथ दर्द हो फिर वो अल्फाज तीर बन जाते हैं और जाके निशाने पे लगते हैं, और जिसको कहते हैं कि तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है।